खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और कुद्दूस नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। उर्दू, हिंदी और पंजाबी बोलने वाले दोस्त, बहन, भाई, अहबाब दुनिया में बैठे हुए हैं, उन सबको मेरा ढेरों सलाम कबूल हो। हमारी गुज़श्ता सारी वीडियोस देखने के लिए www.jesusforme.net पर आप जा सकते हैं। वहाँ हमारी वीडियोस देख सकते हैं। आपकी राय, आपके कमेंट्स हमें चाहिए, मेहरबानी से हमें देते रहिए। मैं पास्टर हनीफ मसीह कन्फेशनल इवेंजेलिकल लूथरन चर्च की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, और आज का जो मेरा आपके साथ नुक्ता है जिसको मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, वो है मुख्तसर तरीन दुआ। जब खुदावंद यीशु मसीह ने पहाड़ी बाज दिया, अपने शागिर्दों को पहाड़ पर ले गया, भीड़ को पीछे छोड़ दिया और वहाँ एक लंबा वाज किया, एक लेक्चर दिया उनको, और वो एक आलमगीर किस्म की यीशु मसीह की तालीमात हैं। और हमारे भी जो छोटे छोटे आपको हम मैसेज दे रहे हैं, ये टीचिंग है, तालीमी वाज हैं जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। यकीनन इन फार्मूलों को, इन नुस्खों को इस्तेमाल करके हम तरक्की पा सकते हैं, शादमानी पा सकते हैं, खुदा के हुज़ूर मकबूलियत पा सकते हैं, ज़मीन पर खुशी हासिल कर सकते हैं, और एक नहायत ही खूबसूरत इंजीली पैगाम दूसरों तक अमली तौर पर और ज़ुबानी भी हम पहुंचा सकते हैं। आज जो बात मैं आपको बताना चाहता हूं, ये मत्ती की इंजील उसके 8वें बाब में लिखी हुई है। जब यीशु मसीह उस पहाड़ से जहां वो तालीम दे रहे थे, वो नीचे आए, तो वो सारी की सारी भीड़ उसके पीछे हो लेती और वो चल देते। तो रास्ते में उन गारों की तरफ से यीशु मसीह गुजरते हैं जहां कोढ़ी रहते थे। आपको पता है कि कोढ़ गुनाह की अलामत है, नापाकी की अलामत है, नफरत की अलामत है। कोढ़ियों से लोग नफरत करते थे, बाकायदा तौर पर उनको आबादी से बाहर कर दिया जाता था। और जब यीशु मसीह वहां से गुजरते हैं तो एक गार से एक कोढ़ी निकलता है और वो यीशु के कदमों में आ गिरता है। उसने यीशु मसीह को सजदा किया और उसने अपने कोढ़ का अमली तौर पर इजहार किया। वो जो उसके शागिर्द थे, जो लोग थे, सारी अवाम जो पीछे भीड़ थी, वो हो सकता है कि वो बहुत पीछे दूर रुक गई हो, लेकिन यीशु मसीह उसके पास रहा। वो यीशु मसीह के कदमों में गिरता है, उसके करीब आकर गिरता है, और जो अल्फाज वो बोलता है, ऐ खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। ये उसकी दरख्वास्त थी यीशु के सामने, वो दुआ थी जो मुख्तसर तरीन चंद अल्फाज में यीशु मसीह ने की है। उस दुआ को गौर से देखिए। लेकिन इससे भी पहले आप देखें कि उन गारों में बहुत से कोढ़ी होंगे, बहुत से कोढ़ के मरीज होंगे, मगर एक कोढ़ी वहां से निकला और यीशु के कदमों में आ गया। उसका ईमान हो गया कि यीशु मुझे शिफा दे सकता है, लेकिन जरूरी था कि यीशु मसीह को सजदा करके दरख्वास्त करना था, और उसने दरख्वास्त की। और ये मुख्तसर तरीन दुआ है उस शख्स की जिसको यीशु मसीह ने फौरन ही कबूल कर ली। यीशु मसीह का जवाब है, यीशु मसीह ने पहले तो उसके ऊपर हाथ बढ़ाया, उसके ऊपर हाथ रखा, और उसके बाद कहा, मैं चाहता हूं कि तू पाक साफ हो जा। और वो उसी वक्त पाक साफ हो जाता है। उसके बदन से कोढ़ के निशान, कोढ़ की जो भी गंद मन था, वो सारा जमीन पर गिर जाता है, और वो अंदर से एक पाक साफ आदमी निकलाता है। याद रहे कि खुदावंद यीशु मसीह का हाथ, उसका कलाम, उसकी बाइबल मुकद्दस कभी नापाक नहीं हो सकते, वो पाक करते हैं। एक दफा का जिक्र है कि मैं अपने एक दोस्त से मिलने गया, और वो मेरा दोस्त वकील था और अब भी वकील है। उसका एक दोस्त जो गैर मसीही था, उसके पास बैठा हुआ था, और मेरे दोस्त ने जो मसीही था, उसने मेरा तारफ़ कराया कि ये हमारे पादरी साहब हैं, ये खुदा के खादम हैं, ये हमारी रहनुमाई करते हैं। लंबी सी
تمہید باندھی اور جب اس نے بات ختم کی میں نے سلام دعا لیا، انہوں نے مجھے کرسی دی، اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ تو وہ جو غیر مسیحی دوست تھا اس نے مجھ سے کہا جی میں بائبل مقدس کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو میں نے بیگ کھولا، اس میں سے بائبل مقدس نکالی اور اس کو پیش کر دی، اور اس شخص نے پکڑنے کے لیے ہاتھ نہیں آگے بڑھائے۔ اس نے کہا جی میں پاک صاف نہیں ہوں، میں نے ہاتھ نہیں دھوئے ہیں، میں اس کو نہیں پکڑ سکتا۔ تو خدا کے روح نے میرے دل میں بات ڈالی، میں نے کہا کہ یہ جو خدا کا زندہ کلام ہے یہ ناپاک نہیں ہوتا ہے، بلکہ یہ جہاں بھی لگ جائے، جن ہاتھوں میں آ جائے، جن زندگیوں میں آ جائے، وہ پاک صاف ہو جاتی ہیں۔ اور وہ شخص بڑا حیران ہوا اور اس نے بائبل مقدس کو لیا اور اس کو کھول کر دیکھا اور پھر مجھے واپس کر دی۔ اس کے بعد میرے دوست، اس کے دوست وکیل نے جو مسیح تھا، اس نے مجھے بتایا کہ وہ شخص اس بات سے حیران ہوا کہ یقیناً جو زندہ پاک خدا کا کلام ہے یہ کیسے ناپاک ہو سکتا ہے۔ اور جب خداوند یسوع مسیح جو خدا کا کلمہ ہے، جب اس کے پاس ایک ناپاک کوڑی زخموں سے وہ چور آدمی بدبودار بدن کے ساتھ وہ یسوع مسیح کے پاس آتا ہے، غار سے نکل کر آتا ہے، اس نے جرأت کی غار سے نکلنے کی، یسوع کے پاس آ جاتا ہے، تو اس کی ایک لائن کی دعا سے خداوند یسوع مسیح نے اس کے اوپر رحم کیا اور اس نے کہا میں چاہتا ہوں کہ تو پاک صاف ہو جا۔ اس کہانی سے جو بات ہم سیکھتے ہیں یا سیکھنی چاہیے وہ یہ ہے کہ ہر شخص کوڑی تو نہیں ہے، لیکن ہر شخص گناہ کے کوڑ کا مریض ہے۔ غربت ایک بیماری ہے، بے روزگاری بیماری ہے، کیا کچھ ہے جس میں ہم مبتلا ہیں۔ میں اپنے مسیحی دوستوں کو خاص طور پر اور سب کو بھی اس میں شامل کرتا ہوں جو اس کو سنتا ہے، گناہ آلودہ اور سستی کی زندگی سے اور لاپرواہی کی زندگی کی غاروں سے نکل کر باہر آئیں، ان گروندوں سے باہر نکلیں، قدم بڑھائیں، یسوع کی طرف قدم بڑھائیں۔ جب یسوع کے پاس آئیں گے تو پھر یسوع رحم کرتا ہے، یسوع مسیح ہاتھ بڑھاتا ہے، وہ چاہتا ہے اے تھکے ماندے اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ آئیے ہم یسوع مسیح کے پاس چلیں، اپنی ساری کمزوریوں کو لے کر، سستی لاپرواہی کو لے کر، گناہ آلودہ زندگی کو لے کر اس کے پاس آ کر کہیں اے خداوند اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ وہ تیار ہے، اس کا برکت کا ہاتھ بڑھنے والا ہے، اس کے الفاظ اس کے منہ سے نکلنے والے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ اپنے گھروندوں سے باہر نکلیں، اپنے ان غاروں سے نکلیں جن غاروں میں آپ چھپ کر بیٹھے ہیں۔ شاید وہ آپ کے لیے پناہ گاہ ہے، نہیں، آپ کے لیے وہ نہ آپ کے لیے پناہ گاہ ہے، نہ وہ آپ کے لیے چھپنے کی جگہ ہے۔ چھپنے کی جگہ یسوع ہے، یسوع کا زوراور طاقت پر ہاتھ ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ نیچے دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر کے اوپر ہم سے رابطہ رکھیں، مشورے دیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔